इसे आपको रेट जो है 535 है विदाउट ऑफर 490 सौ ग्राम होना चाहिए आप चुके सुन तुम वे दिन अत पे रेट हस्त खुद गरीब अवाम सदी पत अमिस रेट वाल रेट अवाम शुक्र गुजार अम रेट बावजूद तवान अवाम शे हथ रुपये मगर अच्छा रोब सुंद कसम अत रेट पे बराबरी है कि अस कर गवर्नमेंट सो जुतवस मज माह दी तु रेट जनाब वाला अकिस वरियस खाद मगर तमो वो अक वरी बाद दमो बदल रेट मगर अस आई पे वरी बेकि रेट बदल दिन कह वो अच्छे त्रे वरी तहसील जनाब सर यह रेट इम्प्लीमेंट कर जी सर यह ड्यू काम जरिए कर जिसो तरी रेट ना कि फूड एंड सप्लाई करान सिर्फ इम्प्लीमेंट हमारा काम है इम्प्लीमेंट करना है सर्वेंट पब्लिक तुहद जिठव कर ना कर डिपार्टमेंट इसलिए आपको रेट जो है 535 है विदाउट ऑफर 490 सौ ग्राम होना चाहिए आप चुके सुन मान पे मे ऐसे दिन अत पे रेट छी दिन तो दुकान बंद कर लो बस पांच हथ पांच हथ शे हथ वे चलान शेन हथन पे बोझ ऐसे हेक नो लूट डिप्रेट कर मालूम नहीं है इसलिए गवर्नमेंट है ऐसे कर डिप्रेट बह कर डिप्रेट ये आपके यूनियन प्रेसिडेंट ने किया रेट पास आए ड्यूकॉम के पास नया रेट कीजिए 535 तो बराबर है ठीक नहीं तो फाइन लग जाएगा दुकान पंच शत रुपये लगी ऐसे ओत के आज हे पांच हाथ दस हाथ गए की दुकान बंद छे अत पे बराबर जे ये माज माज कुछ हेवा वन ये डेली बेस डेली बेस पे आज ये क्या आज माह मुताबिक या ईद इन वाजन अत स्पेशल टीम ज्यादा कड़ान आज आज एनफोर्समेंट विंग ज्यादा न गवर्नमेंट रेट जो है वही देना आपका डिक्टेशन नहीं चलेगा 600 में आपको फाइन भी तो सीज भी हो जाएगा चलिए तुम ख्याल थोन सील तुम क्या सील गुलाम हसन वल्द क्या मगर कतर से तुलान तस्ंद खुद चुनौत तस्ंद खुद चुनौत गरीब अवाम सद खुद चुत पत अमिस रेट वाल अमन कर जुलम खुदा अलग बेचन ये बह दिमस पांच हथ अम कर पांच हथ जुर्म हद रसी
والد کیا اس کا غلام حسن ملا عبد الوهاب ملا یہ مارکر چیکنگ جو سر یہ ہماری روٹین بیس پہ ہوتا ڈیلی بیس پہ آج سے چونکہ متبرک مہینہ یہ ماہ رمضان کا تو آج اسپیشلی ہم زیادہ ٹیم نکلتے ہیں آج ہم نے بھی یہاں مارکیٹ سے گوشت کی شکایتیں آئی رہی کہ یہاں پر کچھ کمپلینٹ یہ زیادہ چارج کر رہے اور چلو ہم نے آن سپاٹ پہ ایکشن لیا ہے کچھ فائن بھی کیے ہیں اور یہاں پہ جیسے اس وقت چکن کے ریٹ تو ماشاء اللہ ڈاؤن چل رہی ہیں باقی ہم لوگوں سے بھی یہ گزارش کر رہے ہیں اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ کسی جگہ ریٹ وائلیشن ہو رہا ہے مارکیٹ تو ہم تحصیل آفیسر سوپور فوڈ اینڈ سپلائیز کی اور سے ان کو میسج دینا چاہتے کہ ہمارے سے کانٹیکٹ کیجیے ہمارا ٹیم ہر جگہ موجود ہے ہمارا فون نمبر ہے خاص طور میرا میں تحصیل آفیسر 9906592344 جہاں آپ کو لگ رہا ہے کہ وائلیشن ہو رہے ہیں ہمارے سے کانٹیکٹ کیجیے ہم امیڈیٹ ایکشن کریں گے نہیں 535 ہے سر نہیں نہیں سر جیسے دیکھا ابھی آن سپاٹ ہمارے 535 ہم نے دلوایا ہے ود آؤٹ آفر مورچے کے بغیر 490 ہیں 100 گرم ہونا چاہیے مورچہ اس کے ساتھ جہاں پر لگ رہے ہیں ہم ایکشن کر کے امیڈیٹ ہم مارکیٹ میں برابر ڈیلی ہوتا ہے ان شاء اللہ جو رمضان کا ٹائم ہے ٹائم تو ہم ڈیلی ہے باقی ہم آلٹرنیٹ ڈی ایس پی خود ان کے ساتھ ایکشن ایف آئی آر بھی ود فائن بھی ہوگا اور سیل بھی ہوں گے سر لوگوں کو لیکن کوپریٹ کرنا ہے بس سر تھینک سر